अस्सलामुअलैकुम। कैपिटल विद अनीका में खुश आमदेद। मैं हूँ मौज़म अस्कर। आज प्रोग्राम की जो होस्ट हैं अनीका निसार हमारे साथ वीडियो लिंक के ज़रिए मौजूद होंगी। आज जिस पर बात की जाएगी वो है जो इशू चल रहा है वो साबिक स्पीकर कौमी असम्बली उनकी जानिब से बयान दिया गया असम्बली के फ्लोर पर। इसी हवाले से बात करेंगे। अनीका निसार हमारे साथ मौजूद हैं। अनीका, कैसे देखती हैं आप इस सारे मामले को? एक बयान दिया जाता है आज DGISPR को, उसकी तरदीद के कहा जा सकता है। उनकी जानिब से ये कहा गया कि ऐसे बयानात जो हैं वो कौमी सलामती के खिलाफ चले जाते हैं। देखिए मौज़म, थैंक यू वेरी मच फॉर ओपनिंग द शो इन माय एब्सेंस एंड द वर्चुअल प्रेजेंस। ये देखिए, ये जो बयान है ये बड़ा कंट्रोवर्शियल बयान है। आज सादिक साहब एक बड़े जिम्मेदार सियासतदान के तौर पर जाने जाते हैं और जिम्मेदार सियासतदान के तौर पर और एक सीनियर सियासतदान के तौर पर उनकी जिम्मेदारी बनती थी कि वो जो भी बयान दें उसके बारे में 6 से 7 दफा सोच लें। उन्होंने जो नेशनल असेंबली के फ्लोर पर बयान दिया वो बयान इस कदर कंट्रोवर्शियल था कि उसके बाद फिर इंडियन मीडिया ने जो उसका बतंगड़ बनाया और जो हमारा एक ऐसा दिन था जिस दिन को हम फख्र के तौर पर मनाते हैं उसको हिस्ट्री में तब्दील करने की कोशिश की। अब ये याद रखिएगा कि आज हमें मालूम है कि उस दिन हुआ क्या था, क्योंकि हम इधर मौजूद थे उन दिनों। उस टाइम पर जो DGISPR थे उनकी बारहा जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती थी उसके अंदर मैं मौजूद होती थी, तो इसलिए हमें तो पता है कि किस तरीके से मामला आगे चला था। हमने खुद उन एयरफोर्स के जो पायलट्स हैं उनसे बाकायदा तौर पर गुफ्तगू की, उनसे जाना कि क्या हुआ। फिर हमारे अपने जो जानने वाले हैं उनसे भी हम लोगों ने तमाम की तमाम डिटेल्स जानी। अब अयाज सादिक साहब का इसको इस तरह से कंस्ट्रू करना या इस तरह से पेश करना कि देखिए जी पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर के तो हाथ पांव फूल गए थे या पसीना आ गया था, दिस इज हाईली कंडेमेबल। मैं अयाज सादिक साहब से एक जिम्मेदार सियासतदान के तौर पर यह बात एक्सपेक्ट ही नहीं करती थी। ये मेरी तवक्को थी ही नहीं कि एक ऐसा लीडर जो कि एक ऐसी सियासी जमात का लीडर होगा जो कि कई दफा इख्तदार में रही है, जिसको इख्तदार के ऊंच नीच पता है, जिसको सियासत के आदाब बकौल PMLN के पता है, जो कि जमहूरियत की अलमबरदार बनती तो है लेकिन आज उसने एक ऐसा काम कर दिया कि जो कि अपनी पेटी पॉलिटिक्स की वजह से स्टेट के इंटरेस्ट को, नेशन के इंटरेस्ट को दाव पे लगा दिया। अब इस पे प्ले कर रहा है हमारा जो हमसाया मुल्क है, जो कि हमारा दुश्मन मुल्क भी है, उसका मीडिया। और वहां के मीडिया को पाकिस्तान के खिलाफ अगर चूंटी मरने की खबर में मिल जाए वो उसको इतना बड़ा बनाते हैं। अफसोस की बात यह है कि वहां सरहद के उस पार ये तस्लीम किया जा रहा है कि जो उस टाइम पर तमाम मामला हुआ अभिनंदन का, अभिनंदन को गिरफ्तार करना, उसको कैप्चर करना, वो सारी चीजें ऑन रिकॉर्ड है, वीडियो है, उसको किसी तरीके से मस्क करने की कोशिश करना फैक्ट्स को, ये इंतहाई अफसोसनाक बात है। हमें मालूम है कि उस रात को जंग का खतरा था, लेकिन ये कहना कि जंग का खतरा टालने के लिए अभिनंदन को हमने उनके हाथ कर दिया तो बड़े अफसोस की बात है। हमने अभिनंदन को उनके हाथ इसलिए नहीं किया क्योंकि उनकी तरफ से मिसाइल जो है वो तैयार हो गए थे, हमारी तरफ से भी पूरी तैयारी हो गई थी। मैं ये बड़े बावसूख जराए के जरिए कंफर्मेशन के साथ ये बात बता रही हूं कि हमारे यहां से पूरी तैयारी, उतने बल्कि उससे ज्यादा इंटेंसिटी के साथ जवाब देने की तैयारी हो चुकी थी और भारत को भी यह बात मालूम थी। भारत ऐसे पीछे हटने वाला नहीं है। नहीं तो नरेंद्र मोदी को अगर यहां से पाकिस्तान से कोई थ्रेट ना होता तो आपको लगता है कि उस तरह का जंगजू शख्स किसी तरीके से हमला करने से रुकेगा? तो अभिनंदन को वापस करना पाकिस्तान की एक डिप्लोमेटिक मूव थी। पाकिस्तान ने एक हायर मॉरल ग्राउंड पर रहकर एक ये मूव की। उस मूव को किसी तरीके से आप अंडरमाइन करना चाहें अपने सियासी मकासद के लिए, तो मेरा नहीं ख्याल कि किसी तरीके से भी अयाज सादिक साहब हो, PMLN हो या कोई ऑपोजिशन जमात हो, उनको ये जेब देता है। ठीक है अनीका, गुफ्तगू का सिलसिला हम जारी रखेंगे। अभी मुझे ब्रेक लेना। अनीका निसार एंकर पर्सन हमारे साथ ही मौजूद होंगी। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन करेंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, उनसे भी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। अभी वक्त हुआ ब्रेक का। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। जी अनीका, आपकी तरफ आऊँगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राइट फारूक साहब, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। तो फारूक साहब, आज जो अयाज सादिक साहब ने स्टेटमेंट दी है वो मैं अभी थोड़ी देर में चलाऊंगी भी, एंड आई वुड रिक्वेस्ट द प्रोड्यूसर साहब टू लाइन इट अप फॉर एयरिंग इट।
فاروق صاحب یہ اسٹیٹمنٹ کیا تھی اور اس کے مقاصد کیا تھے, اور یہ اس وقت جس ٹائم پر آلریڈی ہماری نیریٹو کی جنگ چل رہی ہے بھارت کے ساتھ, ایک ایسے موقع کے اوپر جہاں ابھی 27 اکتوبر گزرا ہے, کشمیری اس کو بلیک ڈے کے طور پر مناتے ہیں, اور آج جو ہے وہ یہ اسٹیٹمنٹ دے دی جاتی ہے, ویری انکالڈ فار. وائی ڈو یو تھنک کہ اس طرح کے بیان دینے کی ضرورت بھی پڑی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. دیکھیں ایاز صادق صاحب پی ایم ایل این کی لیڈرشپ میں سمجھے ایک میچور اور اپنا بڑا بیلنسڈ اور سوبر سیاستدان سمجھے جاتے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں بڑی ایک پولیٹیکل امیچورٹی شو کی کل فلور آف دا ہاؤس پہ, جو جس طرح کا انہوں نے بیان دیا, اور آج بھی انہوں نے کچھ ویڈیو کو بیان جاری کیا, اس میں بھی تو کنفیوژن زیادہ ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ پبلک آفس ہولڈر رہے ہوں اور خاص کر 5 سال آپ نیشنل اسمبلی کے اسپیکر بھی رہے ہوں, تو آپ کی جو گفتگو ہے دیٹ ہیز ٹو بی ویری ویری بیلنسڈ اینڈ میچورڈ. چلا جانا چاہیے فاروق صاحب, بلکہ میں آئی ایم سوری آئی ایم کٹنگ یو شارٹ ہیئر. پروڈیوسر صاحب وہ ذرا کلپ چلائی دیں تاکہ ہمارے ناظرین بھی سن لیں. ایک میچور سیاستدان سے ایک ٹھہراؤ کی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے, اس طرح کی اسٹیٹمنٹس کی نہیں. اسٹیٹمنٹ کیا ذرا وہ بھی سن لیں. کل اسٹیٹمنٹ فلور پہ دی, میں انڈین میڈیا, انڈین ٹیلی ویژن اور جو ٹویٹس آ رہے ہیں دے آر ٹوٹلی کانٹرری جو میں نے بات کی. یہ مس رپورٹ ہو رہے ہیں, مس کوٹ کیا جا رہا ہے, اور یہ بالکل غلط بات کر رہے ہیں. ابھینندن جب پاکستان آئے تھے تو ابھینندن کو مٹھائی بانٹنے نہیں آئے تھے, انہوں نے پاکستان پہ حملہ کیا تھا, اور پاکستان کی فتح ہوئی تھی جب ابھینندن کا جہاز پاکستان نے گرایا تھا. مگر جب عمران خان پرائم منسٹر آف پاکستان نے پارلیمنٹری لیڈرز کی میٹنگ بلائی, تو جو سول لیڈرشپ تھی جس میں شاہ محمود قریشی صاحب اور عمران خان صاحب تھے, عمران خان صاحب کے پاس تو اتنی ہمت نہیں ہوئی, چونکہ ماتھے پہ اتنا پسینہ تھا اور پریشان تھے. کس کے کہنے پہ یہ کر رہے تھے, کیا پریشر تھا ان کے اوپر, وہ انہوں نے ہم سے شیئر نہیں کیا چونکہ وہ میٹنگ میں نہیں تشریف لائے. اور شاہ محمود قریشی صاحب نے آ کے یہ کہا کہ ہم ان کو واپس کرنا چاہ رہے ہیں, نیشنل انٹرسٹ کی خاطر ہم نے یہ کیا. سول لیڈرشپ کا یہ فیصلہ تھا, اور اس فیصلے کے بعد جس سے ہم ایگری نہیں کرتے تھے, کوئی جلدی نہیں تھی ابھینندن کو دینے کی, آپ ذرا سا انتظار کر لیتے, مگر نیشنل انٹرسٹ کے لیے کیا. مگر ویکنس سول لیڈرشپ کی اس میں نظر آئی, جو کہ فیصلہ عمران خان صاحب نے کیا, جو میں نے اچھا فاروق صاحب, ابھی آپ نے بھی, ہمارے ناظرین نے بھی سن لیا کہ ایاز صادق صاحب نے کیا گفتگو کی. مطلب مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ اسٹیٹ زیادہ مقدم ہے یا سیاست زیادہ مقدم ہے. اس کے اوپر ڈی جی آئی ایس پی آر کو اسٹیٹمنٹ دینا پڑی. آپ ایک جگہ کہتے ہیں کہ سیاسی گفتگو کے اندر جو ہے وہ نہیں پڑھنا چاہیے فوج کو, دوسری جگہ آپ گھسیٹ کر لے آتے ہیں, ادارے کو مجبور کر دیتے ہیں. وہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کیا فرمایا وہ بھی ذرا سنیے گا. کہ مسلح ایک منظم ادارہ ہے, اور مسلح افواج کی قیادت اور رینک اینڈ فائل کو جدا نہیں کیا جا سکتا. مسلح افواج کی لیڈرشپ اور رینک اینڈ فائل میں کسی قسم کا ڈفرینس نہیں ڈالا جا سکتا. یہ ایک اکائی ہے. اور اب یہ شکوہ جواب شکوہ ہوا فاروق صاحب. انٹائرلی اگر قصوروار ٹھہرایا جائے اس پوری صورتحال جو ڈیولپ ہوئی, جس سے ہمارا دشمن فائدہ اٹھا رہا ہے, جس سے پاکستانیوں کے جو احساسات ہیں وہ مجروح ہوئے ہیں, جس سے آرمڈ فورسز کے جو ڈی جی آئی ایس پی آر اسپوکس پرسن جنرل میجر جنرل بابر افتخار صاحب کو آ کر یہ بات کا کمپلیٹ ڈیٹیل بتانی پڑی ہے. ایک ایسا نیشنل وکٹری جو کہ ہم لوگوں نے اس دن لی فروری کو 2019 کو, اس کو آپ کیسے کس طریقے سے پلے ڈاؤن کر سکتے ہیں فاروق صاحب, کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ایاز صادق صاحب نے جب دیکھا کہ کل کی ان کی اسٹیٹمنٹ سے ایک پورا ملک پہ ریئیکشن آیا ہے, اور خاص کر آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے جب یہ کلیریفائی کیا کہ انہوں نے حقائق کو مس کر کے اور حقائق کے منافی بات کی ہے, انہوں نے تو پرسیپشن ایاز صادق صاحب نے تو یہی کریٹ کیا نا کل عوام میں, اور پاکستان کے عوام کو مسلیڈ کیا کہ جناب وہ کیونکہ ڈر گئے تھے, تو ڈر کے وجہ سے انہوں نے ابھینندن کو کہ جی انڈین آرمی حملہ نہ کر دے 9 بجے پتہ نہیں 10 بجے, تو اس ڈر خوف کی وجہ سے انہوں نے ونگ کمانڈر ابھینندن کو
अपना वापस हैंड ओवर किया। तो एक्चुअली ये सारा इशू है जिसको आप आज उन्होंने देखे ना। अगर हम फारूक साहब लेट्स बी ऑनेस्ट, आप फौज का हिस्सा रहे हैं, आप फौज का हिस्सा रहे हैं, एक अहम पोजीशन के ऊपर ब्रिगेडियर के ओहदे से रिटायर हुए। क्या ऐसा हो सकता है कि फौज किसी तरीके से या पाकिस्तान किसी तरीके से इंडिया की तरफ से थ्रेट हो और वो उसके हाथ पांव फूल जाए? ऐसा पॉसिबल है कंसिडरिंग कि हमारी तो सारी तैयारी भारत के लिए? देखिए, मुझे अगर आप मौका देने, एक मिनट मैं आपको क्लैरिफाई कर देता हूँ। अगले ही दिन आपको मालूम है कि अगर पाकिस्तान आर्मी या मिलिट्री स्टैब्लिश लीडरशिप डर रही होती उस वक्त इंडियन आर्मी के अटैक से, तो अगले दिन तो हमने दिन दिहाड़े जाके जो है उनकी ईंट बजा दी और इंडियंस को मैसेज बड़ा लाउड एंड क्लियर जब वो मिल गया। तो एक तो वो बात। दूसरा देखें, क्योंकि इंडियन मीडिया ने दे वर ओवरजॉयड कि इस किस्म की स्टेटमेंट आई है पॉलिटिशियन ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, तो जारी बात है उन्होंने खूब एक्सप्लॉइट किया अपने फेवर में और पाकिस्तान आर्मी को और पाकिस्तान को डिस्क्रेडिट करने में। तो लिहाजा मैं समझता हूँ या सादिक साहब ने एक्चुअली गलती से ये हुई है, जो कि इनको केयरफुल होना चाहिए कि ये नवाज शरीफ और मरीम नवाज का जो बयानिया है, जिस डगर पे वो चल रहे हैं, या सादिक साहब से तवक्को नहीं की जाती कि वो एक मैच्योर और अच्छे रेपुटेशन वाले सियासतदान वो इस जो है अपना उस नैरेटिव के की फर्दर करने में वो भी अपना कुछ किरदार अदा करें। मेरा ख्याल है या सादिक साहब को ये नहीं करना चाहिए था। वो जज्बात में, चाहे वो आप कहें कि पीटीआई गवर्नमेंट के वो सियासी मुखालिफत में और फिर वो मरीम नवाज के नैरेटिव को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने एक किस्म का डायरेक्टली फौज को भी मलाइन करने की कोशिश की। हालांकि बात बड़ी क्लियर है कि जनाब वो तो एक जेस्चर ऑफ गुडविल जिस तरह प्राइम मिनिस्टर अनाउंस किया था। हाँ, अलबत्ता मेरा एक पॉइंट है, और मेरा पॉइंट आज भी ये है कि मैं अभी रिसर्च कर रहा था कि जब 1999 में हमने इंडियन एयरफोर्स का एक जहाज गिराया था कारगिल की जंग में, MiG-27 एयरक्राफ्ट, उसका नाम पायलट था फ्लाइट लेफ्टिनेंट, कुछ बड़ा अजीब सा उसका नाम था। उसको नवाज शरीफ साहब की हुकूमती आर्मी चीफ वो जनरल मुशर्रफ, उस वक्त उस पायलट को हमने 8वें दिन हमने वापस हैंड ओवर किया था टू द इंडियन गवर्नमेंट। मेरा सिर्फ पॉइंट यहाँ फारूक साहब, इंटरनेशनल कवानीन के तहत हम रख भी नहीं सकते ना, पॉसिबल नहीं है। इट विल बी। देखिए, मैं आपकी बात मानता हूँ, हम नहीं रख सकते। हमने तो जेनेवा कन्वेंशन के तहत एक प्रिजनर वॉर को वापस करना ही करना है। मेरा सिर्फ पॉइंट ये है, जो हमेशा मैं कहता आया हूँ, कि भाई 36 घंटों में वापस करने की क्या जरूरत थी? कम से कम हम 5 या 6 दिन रखते ताकि थोड़ा हमारे भी कोई थोड़ा टैका बनता, तो हम भी जरा दुनिया को बताते हैं कि जनाब देखें, हाँ ये इन्होंने क्या किया है, एग्रेशन किया है, लेकिन फिर भी हम फॉर दी sake of peace in South Asia and for peace with India, हम as a gesture of goodwill विंग कमांडर अभिनंदन को वापस कर रहे हैं। फ्रैंकली स्पीकिंग, जाती तौर पे मैं भी सरप्राइज हुआ था जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने फ्लोर ऑफ द हाउस से आके विदिन 36 आवर्स एब्रप्टली उन्होंने अनाउंस किया कि हम उसको वापस भेज रहे हैं। तो उस वक्त मैंने भी कहा कि 2-3 दिन तो थोड़ा ठहर जाते, कुछ हम भी कौम भी मजा ले लेती, कुछ हम भी कुछ थोड़ा मजा ले लेते, ठीक है ना, कोई इंडियन को हम भी दिखा देते जरा तो थोड़ा बहुत। लेकिन दैट इज नॉट द इशू ये है कि डर कर हमने उसको वापस नहीं। ठीक है फारूक साहब, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, उसके बाद हम इस डिस्कशन भी करेंगे। हमारे साथ ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब भी होंगे और हमारे साथ फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर मलिक मोहम्मद हबीब साहब भी होंगे, उनसे भी जरा बात करेंगे, गुफ्तगू करेंगे कि ये आखिर हुआ क्या। लेट्स गो टू ब्रेक एंड विल कंटिन्यू द डिस्कशन इन अ व्हाइल। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। एंड वी आल्सो हैव फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर मलिक मोहम्मद हबीब साहब। बहुत शुक्रिया मलिक साहब, आपने भी ज्वाइन किया। सबसे पहले ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी, बट बिफोर दैट मैं आपको दिखाना चाहूंगी कि भारतीय मीडिया ने किस तरीके से और भारत के सियासतदानों ने और भारत के मुख्तलिफ सोसाइटी और मकतबा फिक्र के लोगों ने आखिर उस जीत के बारे में, पाकिस्तान की जीत के बारे में क्या कहा। पहले वो सुन लीजिए, उसके बाद फिर मैं आपकी तरफ आती हूँ। ये तमाम सूरत हाल जो है वो भारत की नजर से भारत की शदीद शिकस्त थी, और यहाँ अयाज सादिक साहब की स्टेटमेंट ने उनको अपनी इज्जत बचाने का एक मौका फराहम कर दिया। मलिक साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊंगी। हम लोगों ने जो अचीवमेंट की
وہ بھارت کے ایکسپرٹس وہاں کے صحافیوں کو بتا رہے ہیں کہ آپ کیا بے وقوفی کر رہے ہیں. میگ 21 کے جو انجن ہے اس کو آپ بتا رہے ہیں کہ جی یہ بیسکلی ایک F-16 کا انجن ہے. وہاں کے ایکسپرٹس نریندر مودی شاید رافیل ہوتا تو معاملہ کچھ اور ہوتا. اس کے بعد پھر سشما سوراج جو کہ وفات پا چکی, ان کا بیان آپ نے سن لیا. مختلف سوسائٹی کے لوگ ہیں, ہماری ISPR کو جو ہے وہ سراہا جا رہا تھا. یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد آپ کو نہیں لگتا کہ ایاز صادق صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ نے اس تمام چیز کے اوپر پانی پھیرنے کی کوشش کی؟ میرے خیال میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں, ہماری سیاست جو ہے اس کو ہماری قومی سلامتی پر کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ کہیں ان کے بیان سے ہماری نیشنل سیکیورٹی جو ہے وہ ڈیمیج تو نہیں ہو رہی. میرے خیال میں یہ ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے, کیونکہ یہ ہماری وہ اچیومنٹ ہے جس میں پوری دنیا نے اپریشیٹ کیا ہے, اور جس میں ہماری کیپیبلٹی واز آؤٹ اسٹینڈنگ. اٹ ہیز بین ایکسیپٹیڈ آل اوور دا ورلڈ, اور اس کا ریزالٹ جو تھا اس کو بھی لوگوں نے اپریشیٹ کیا ہے, پوری دنیا نے اپریشیٹ کیا ہے کہ وی آر پیس لونگ پیپل. تو یہ سب چیزیں جو ہیں, جب یہ آپریشن انہوں نے کیا, ایک فیک آپریشن کیا, ہماری جو انٹرنیشنل باؤنڈری ہے اس کو کراس کر کے انہوں نے پلوامہ پر جب اٹیک کیا رات کے اندھیرے میں, اور نیکسٹ ڈے ہماری جو کاؤنٹر اسٹریٹجی تھی اٹ واز ویل تھاٹ آؤٹ اسٹریٹجی, اور دن کو ان پر جو اٹیک کیا گیا اور اس میں ان کو پوری طرح سے شکست ہوئی. اور یہاں تک کہ جو ان کا بریگیڈ ہیڈ کوارٹر تھا دا ادر سائڈ, جو ہماری وہاں پر ٹارگیٹنگ ہوئی ہے, وہ اس پر بھی ہو سکتی تھی, لیکن ہم نے ان کو یہ تھوڑا سا لیوریج. بڑی اہم شخصیت تھی ملک صاحب ادھر بیٹھی ہوئی, بھارت کی بڑی اہم شخصیت ادھر بیٹھی ہوئی تھی. ڈیمورلائز کرنے کے بعد اگر ہم اس قسم کا بیان دیں گے تو پھر ان کو جو ہائیبرڈ وار کا کانسیپٹ ہے ان کا, ہمارے دشمن کا, وہ جو ہے وہ پھر اس کو ہم اس میں اور جان ڈالیں گے, جو کہ میرے خیال میں ہماری قومی سلامتی کے خلاف ہے. آپ نے ملک صاحب ہائیبرڈ وار کی بات کی ہے, میں ذرا 5th جنریشن وارفیئر کی طرف بھی جانا چاہوں گی. بریگیڈیئر صاحب, بریگیڈیئر حارث نواز صاحب, 5th جنریشن وارفیئر, پرسیپشن کی وارفیئر, دنیا ایسی ہو گئی ہے کہ پاکستان نے بڑے اچھے طریقے سے بریگیڈیئر صاحب ریٹائرڈ حارث نواز, آپ سے میں یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ جس طرح ایاز صادق کی جانب سے جو بیان دیا گیا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ بالکل ایک امیچور شخص کی طرح بیان دیا گیا؟ چونکہ اگر آپ ملک کے ایک اہم عہدوں پر فائز رہتے ہیں, قومی سلامتی کے حوالے سے کوئی میٹنگز کی جاتی ہیں, اگر آپ ان میٹنگز کو اس طرح سرعام ڈسکس کرنے لگ جائیں گے تو پھر تو ملک کے مفادات تو پیچھے رہ جائیں گے. دیکھیں, یہ ایاز صادق صاحب ایکس اسپیکر نیشنل اسمبلی ہیں, انہوں نے یہ بالکل جان بوجھ کر بیان دیا ہے. یہ انہوں نے اپنے لیڈر کو خوش کرنے کے لیے اور اپوزیشن کی بیانیوں کو آگے لے کے چلے ہیں, لیکن یہ نیشنل سیکورٹی کا ایشو ہے, اٹ از ویری سینسٹیو. اور انہوں نے پاکستان کی ریاست کو, پاکستان کی فوج کو بہت نقصان پہنچایا ہے. جو ہم نے اچیومنٹس کی تھی کہ 27 فروری کو نریندر مودی نے اوپنلی پاکستان کی ایئر فورس کی سپرمیسی کو ایکسیپٹ کیا تھا, جب یہ کہا تھا کہ اگر ہمارے پاس ریفیل جہاز ہوتے تو ہم پاکستان ایئر فورس کو مزہ چکھا دیتے. دیٹ مین ہی ایکسیپٹڈ the loss in Indian Air Force and the supremacy of Pakistan Air Force. اور اس کے بعد 2 جہاز گرا کے ایک ہیلی کاپٹر انہوں نے اپنا کنفیوژن میں گرا دیا تھا. اور پھر جب ہم نے اس کو واپس کیا تو یہ کیسی حرکت کی ہے. He doesn't know کہ پاکستان کی فوج بیٹل ہارڈنڈ ہے, فلی ٹرینڈ ہے, دنیا کی لڑاکا ترین فوج مشہور ہے, اور انڈیا کی ڈرپوک انٹرینڈ ان پروفیشنل فوج ہے جو نہتے کشمیری عورتوں بوڑھوں بچوں کو شہید کر سکتی ہے. انہوں نے کتنا ظلم کیا. کیا ہماری فوج ڈرے گی, وہ بھی ہندو کی فوج سے؟ اٹ از ان ایکسیپٹیبل. یہ ریاست پاکستان کے لیے بہت ہی غلط ڈیمیجنگ بات کی گئی ہے, اور خاص طور پہ دشمن کا جو نیریٹو ہے کہ فوج اور عوام میں دوری پیدا کرو, اعتماد کم کرو, فوج کو کمزور پاکستان کے کو چھوٹے حصوں میں تقسیم کرے, یہ اس کی شاخسانی ہے. چاہے آپ نواز شریف کو لیں, مریم نواز کو لیں, مولانا فضل الرحمان کو لیں, محمود اچکزئی کو لیں, یہ سب یہی بیانیے پہ چل رہے ہیں. یہ ریاست کے دشمن. لیکن حارث نواز صاحب, قطع کلامی کی معذرت, آپ اگر مجھے سن پا رہے ہو تو سیاست کی ایک حد ہوتی ہے جہاں نیشنل انٹرسٹ
और नेशनल सिक्योरिटी आ जाती है, वहां ये हद रुक जाती है। और ये बात पाकिस्तान की अवाम को भी मालूम है कि जहां कोई शख्स, कोई सियासतदान हो या कोई और शख्स हो, वो इस हद को क्रॉस करेगा तो उसको पाकिस्तान की अवाम का किसी भी तरीके से सपोर्ट हासिल नहीं होगी। क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लीडर अयाज सादिक साहब की इस स्टेटमेंट की वजह से PMLN के अपने पांव पे कुल्हाड़ा नहीं मारा गया? Didn't they shoot themselves in their own feet by passing such a statement? देखिए, मुझे एक बात का और बड़ा अफसोस है कि PMLN के बाकी लीडरशिप में किसी में इखलाकी जुर्रत नहीं है कि इस बयान के खिलाफ बात करें, माजरत करें, इसको नगेट करें, और साथ ही साथ बल्कि एजाज सादिक को कहें कि वो पूरी कौम से इसके ऊपर माफ़ी मांगे। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि मैं लाहौर का रहने वाला हूँ और लाहौर के गयूर अवाम इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी के इनके खिलाफ खड़े हो जाएं, इनको वहाँ पर घुसने न दें, और साथ ही साथ कल पूरे मुल्क में कम अज़ कम पूरे पाकिस्तान में जुमे की नमाज के बाद इनके खिलाफ रैली निकालनी चाहिए। जो भी पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान के कौमी इदारों के बारे में बात करें, उनका मुहासबा किया जाना चाहिए। और नेशनल सिक्योरिटी इशू में ये पाकिस्तान सीक्रेट एक्ट, पाकिस्तान का जो सिक्योरिटी एक्ट है, उसकी खिलाफ वर्जी है। सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए ताकि वो निशान इबरत हो बाकियों के लिए, टू एक्ट एज अ डेटरेंट फॉर अदर्स। आई थिंक ये बहुत जरूरी है। पाकिस्तान की हुकूमत को इस पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए। We need to put an end to this type of stupid billionaires. राइट, ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब बहुत शुक्रिया, मलिक मोहम्मद हबीब साहब बहुत शुक्रिया, आपने भी ज्वाइन किया। इससे पहले ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब भी हमारे साथ मौजूद थे। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस इन द शो। एक बात तो बड़ी वाज़ेह है और वो ये है कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट, नेशनल सिक्योरिटी और नेशनल इंटरेस्ट के ऊपर किसी किस्म की कोई सियासत नहीं होनी चाहिए। या वजीर आजम साहब को भी ये जो पॉलिटिक्स में इतना बहुत ज्यादा एक लिमिट्स क्रॉस हो रही है, इसका नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि एट दिस पॉइंट इन टाइम इस मामले को डिफ्यूज कर देना चाहिए था पहले ही, सियासी तौर पर इसका हल निकल आना चाहिए था, डिस्कशन भी हो जानी चाहिए थी। और PMLN को ठीक है, बिल्कुल ठीक है। फेवर में होस्ट जो हैं वो हमारे साथ वीडियो लिंक के ज़रिए मौजूद थी। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब हमारे साथ मौजूद थे, ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद थे। डिस्कशन की गई। आज के प्रोग्राम से फिल वक्त इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।